अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, मेरा नाम है कलीमुल्लाह और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल को। दोस्तों, आज मैं आप लोगों को इतना ज़बरदस्त तरीका बताने वाले हूँ कि आप दूसरों की थंबनेल उठाकर अपने वीडियो पर लगाएंगे और आपको कॉपीराइट स्ट्राइक भी नहीं आएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा आपके चैनल को। तो ये आप लोग किस तरह कर सकते हो, बिल्कुल बने बनाए थंबनेल आपको मिलेंगे। बहुत सारे दोस्त कहते हैं कि हम थंबनेल बनाना नहीं आता, हम थंबनेल नहीं बना सकते। इस वजह से कोई ऐसा तरीका है जो हम दूसरों की थंबनेल उठाकर, इसको थंबनेल कहते हैं, ये देखो, इसको ये उठाकर हम अपने वीडियो पर लगाएं तो इस पर कोई कॉपीराइट वगैरह स्ट्राइक तो नहीं आएगा। तो इंशाल्लाह आज की वीडियो में आप लोगों को ये तरीका बताने वाला हूं कि आप दूसरों की थंबनेल उठाकर उसमें थोड़ी सी एडिटिंग करके अपने वीडियो पर बिला झिझक लगाए, कोई स्ट्राइक कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो किस तरह करेंगे दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे इस चैनल पर न्यू मेहमान हो, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबाएं ताकि आपको हमारे हर नए आने वाले वीडियो की अपडेट पर वक्त मिल सके। दोस्तों देखो, मिसाल के तौर पर ये एक थंबनेल है। आपकी वीडियो जिस चीज़ के रिलेटेड है, यानी मेक मनी ऑनलाइन है या इस पैसों के बारे में है, क्रिकेट के बारे में है, जिस चीज़ के बारे में आपने वीडियो बनाई है उसी के रिलेटेड आप यूट्यूब पे सर्च करके जो थंबनेल आए, वीडियो आए और उसमें उस पर जो थंबनेल लगे होंगे, जो भी थंबनेल आपको अच्छी लगे उसका स्क्रीनशॉट ले लें। ये देखो, मैं स्क्रीनशॉट लेता हूँ, इस तरह आप भी स्क्रीनशॉट ले लें। ये देखो, मैंने ले लिया। उसके बाद हम चलते हैं पिक्सल पर। पिक्सल ये बहुत ज़बरदस्त पिक्सल लैब पर हम जाते हैं और यहाँ पर हम अब इस थंबनेल को एडिट करते हैं। किस तरह करते हैं देखो दोस्तों, मैंने इसको ओपन किया। ओपन करने के बाद यहाँ पर 3 डॉट हैं, इस पर आप लोग क्लिक करेंगे, नीचे आएंगे, इमेज साइज जो है इस पर क्लिक करके यहाँ पर कस्टम होगा, आप लोग इस पर क्लिक करेंगे और यूट्यूब थंबनेल पर आ जाएंगे। ये देखो, मैं आ गया और ओके पर क्लिक करेंगे, यह थंबनेल बन गया, साइज हो गया। इसके बाद दोस्तों ये जो है इसको हम डिलीट करते हैं। ये देखो, मैंने इसको डिलीट किया, हो गया। उसके बाद ये जो जमा का निशान है इस पर क्लिक करके फ्रॉम गैलरी पर क्लिक करेंगे और वो जो हमने स्क्रीनशॉट ले लिया उसको उस पर हम क्लिक करके, ये देखो मैंने इस पर क्लिक किया। अब इसको हम थोड़ा मामूली सी छोटा कर लेंगे, ये देखो यहाँ तक, और फिर यहाँ से लेकर यहाँ तक इसको हमने छोटा किया। उसके बाद ये देखो, इस पर क्लिक कर टिक निशान लगाकर इसको थोड़ा सा बड़ा कर ले, यहाँ तक हो गया। इसको दोस्तों अब उसके बाद जो है आप इसको कहीं भी क्लिक करके इस निशान पर आ जाएंगे और फिर आप इसको इस तरफ करके ये वाला जो रीइजर है इस पर क्लिक करके और उसके बाद ये जो है इसको बड़ा कर ले। ये मैंने बड़ा किया, जितना आप बड़ा कर सकते हो, और ये नीचे जो है इसको भी ये फुल साइज कर ले। उसके बाद ओके पर क्लिक करें। नहीं दोस्तों, एक मिनट, इस रीजर पर हम क्लिक करते हैं और इसको बड़ा करते हैं, ये देखो, और इसको भी बड़ा कर लेते हैं। अब हम इसको, ये देखो यहाँ पर हो गया। अब इसको हम रिमूव करते हैं, ये वाला जो पिक्चर है इसको आप लोग रिमूव कर ले। ये हमने रिमूव किया। उसके बाद टिक निशान इस पर क्लिक करेंगे, ये देखो ये रिमूव हो गया। उसके बाद अभी मैंने अभी तक ये जो सेलेक्ट किया है, लेकिन अभी क्लिक, ये देखो ये अभी तक क्लिक है, ये देखो निशान, इसको आप लोगों ने इस तरह करके टिक का जो निशान है उसको सेट पर कर ले। उसके बाद इसको इस तरफ करके और फिर जो है आप किसी और जगह पर क्लिक का निशान लगाए, ये देखो मैंने यहाँ पर लगा दिया। उसके बाद दोस्तों इस वाले निशान पर फिर आएंगे और ये जो है ये शेप, इस पर हम लोग क्लिक करके मैंने एक शेप ले लिया और यहाँ से देखो इस शेप को हम इधर रखते हैं और इसको ऊपर बड़ा कर लेते हैं। हो गया दोस्तों। अब उसके बाद जो है दोस्तों इस पर मैं क्लिक का निशान, टिक का निशान लगाता हूँ, ये देखो ये टिक हो गया।
اس کے بعد یہ والا جو ہے اس کو پھر برابر کر لیتے ہیں، اور یہ جو آئیکن کا نشان ہے اس پر کلک کر کے اس کو بھی لاک لگائے اور اس کو بھی لاک لگائے، پھر اس پر کلک کریں گے، اس کے بعد یہاں پر ایک اور شیپ لگائیں گے ہم، دیکھو تاکہ کوئی جگہ نظر نہ آئے۔ ٹک کا نشان کلک کر کے یہ دیکھو اس طرح، پھر اس کو بھی لاک لگائیں گے۔ اس کے بعد ایک پکچر اٹھا لیتے ہیں فرام گیلری، میں نے اپنا ایک پکچر لگا لیں جو تمبنیل کی ویڈیو میں آپ لوگوں کو بتایا تھا، اگر آپ نے وہ والی ویڈیو نہیں دیکھی اس کا لنک میں ڈسکرپشن میں ڈال دوں گا، وہاں سے آپ دیکھ لیں تمبنیل بنانے کا طریقہ۔ یہ دیکھو میں کوئی پکچر اٹھا لیتا ہوں یہ والا، اور تھوڑا سا اس کو یعنی اپنے پکچر کی بیک گراؤنڈ ریموو کر لیں۔ ریموو BG ایک ویب سائٹ ہے، بہت زبردست ویب سائٹ ہے، اس پر آپ جو ہے جا کر ریموو کر سکتے ہو۔ تھوڑا سا چھوٹا کر لیتے ہیں، یہ دیکھو اس طرح۔ اس طرح آپ برابر کر کے، میں تو ابھی جلدی کر رہا ہوں، آپ لوگوں نے تھوڑا سا خود برابر کرنا ہے۔ اس کے بعد اس پر کلک کر کے یہ اس والے نشان پر کلک کریں گے، اس کو بھی لاک لگا کر پھر اسی پر کلک کریں گے، یہ کس طرح ہلے گا نہیں۔ اس کے بعد دوستو اب یہ اس کا ہم کلر چینج کرنے والے ہیں، تو کلر کے لیے ہم جاتے ہیں، کلر پر جانے کے لیے اس کو تو ہم نے لاک لگایا تھا نا، اب پھر جائیں گے ادھر اور یہ والا جو ہے اس کو ان لاک کرتے ہیں اور پھر اس پر کلک کرتے ہیں۔ اب اسی کو ہم اٹھا لیتے ہیں، دیکھو یہ میں نے سلیکٹ کیا، یہ اب سلیکٹ ہو گیا، پھر اسی نشان پر آتے ہیں، اب اس کا ہم کلر چینج کریں گے۔ دیکھو ہم چلتے ہیں، یہ دیکھو کلر فلٹر، اس پر جائیں گے، اب دیکھو یہ والا جو کلر ہے یہ کچھ اور ہیں، اب ہم اس کے کلر چینج کرتے ہیں، یہ دیکھو یہ زرد ہے اور یہ نیلا جیسا ہے، اب اس کو دیکھو اس کا کلر چینج ہو گیا، اور اس کے بعد اس کو معمولی اس طرح کرتے ہیں، یہ دیکھو اس طرح۔ یہاں سے آپ لوگ جو ہے اس کا کلر چینج کر لے، یہ دیکھو اس طرح۔ میں نے مثال کے طور پر کلر چینج کیا، اس پر کلک کا نشان لگایا، اور اس کے بعد تو دوستو اس کے بعد یہ آپ لوگوں نے یہاں پر جا کر ان سب کو ان لاک کرنا ہے، ان لاک کرنے کے بعد واپس آ جانا ہے۔ اب اس کا ہم تھوڑا سا ڈیزائننگ کریں گے، بہت ایزی ہے، یہ دیکھو یہ جو پہلا ہے یہ والا، اس پر ہم لوگ کلک کریں گے، کلک کرنے کے بعد ہم یہ دوسرے نمبر جو ہے اس پر ہم کلک کرتے ہیں، اس پر ہم کلک کرتے ہیں، اس کو انیبل کرتے ہیں، یہ دیکھو اس طرح ہو گیا۔ اب اس کا آپ یہاں سے دیکھو اس طرح چینج بھی کر سکتے ہو، جتنا آپ اس کو یہ بلو کلر وغیرہ ڈیزائن دیتا ہو، یہاں سے اس کا رنگ چینج ہوتے ہیں، آپ کو جو بھی رنگ پسند ہو یہاں سے آپ اس کا کلر چینج کر سکتے ہو۔ دیکھو اس کو آپ زیادہ کر لیتے ہیں، جو بھی آپ کو پسند ہو آپ یہاں سے کر سکتے ہو۔ دیکھو بہت سارے کلر ہیں اس میں نے اس کو چوز کیا ویسے آپ لوگوں کو سکھانے کے لیے۔ یہ دیکھو اس کو میں تھوڑا سا اس طرف کرتا ہوں معمولی سا، اور پھر اس پر کلک کرتے ہیں، یہ آپ کا ہو گیا وہ تیار ہو گیا تمبنیل۔ اس پر آپ سیو کر کے یہ دیکھو سیو ایز امیج پر کلک کر کے یہاں پر JPG یا PNG جس میں آپ لوگ کرتے ہو، لیکن JPG میں صحیح ہے، اس پر کلک کر کے آپ لوگ سیو ٹو گیلری کر کے یہ سیو ہو گیا۔ تو آپ اس طرح دوسروں کے تمبنیل اٹھا کر بہت ایزی طریقے سے آپ ایک دن پریکٹس کر کے بہت آپ جو ہے 2 سیکنڈ میں آپ لوگ 2 منٹ میں آپ یہ تمبنیل تیار کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔